अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी के लिए हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से एक ज़िंदा करामत लेकर आया हूँ। उनका एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे, क्योंकि दोस्तों वाक़या ही कुछ ऐसा है। इसलिए गुजारिश यही करूँगा कि वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि हर मुसलमान इन सभी बातों को जान सके और अल्लाह के वलियों के ऊपर उसकी मोहब्बत और बढ़ सके। साथ ही साथ आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल आई लव मदीना को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, मेरी क्या औकात कि मैं अल्लाह के वलियों की शान को बयां कर दूं। अल्लाह ने उनकी शान को खुद बयां कर दिया। जिसकी शान को अल्लाह बयां कर रहा हो उसकी शान को हम कैसे बयां कर सकते हैं। अल्लाह के महबूब बंदों की शान ये होती है कि हर मज़हब का मानने वाला यकीनन उनसे मोहब्बत करता है, चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो। सभी मज़हब के मानने वाले आपकी बारगाह में जाते हैं और यकीनन आपसे अकीदत रखते हैं और आपसे दुआएं मांगते हैं। बेशक अल्लाह अपने महबूब बंदों को यानी अल्लाह के वलियों को ऐसी क़ुव्वतें, ऐसी ताकतें नवाज देता है जो यकीनन हमारी समझ से परे होती है। जहाँ इंसान की समझ ख़त्म होती है वहीं से अल्लाह के वलियों की शुरुआत होती है। आप सभी को बता दूं, अहले सुन्नत वल जमात का ये अकीदा है कि अल्लाह के वली जो दुआ करते हैं यकीनन अल्लाह उनको कबूल कर लेता है, और जो भी चीज़ अल्लाह के वली चाहें वो यकीनन कर सकते हैं अल्लाह के हुक्म से। ये क़ुव्वतें, ये ताकतें अल्लाह ने दी है। इसीलिए अल्लाह के वलियों की बारगाह में जाया करो और उनसे मांगा करो, यकीनन वो पूरा करते हैं। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, शायद यही एक बहुत बड़ी वजह है जिसकी वजह से हर धर्म का मानने वाला अल्लाह के वलियों से मोहब्बत करता है। और अल्लाह खुद फरमाता है कि अगर तुम मेरे हो गए तो मैं तुम्हें यकीनन पूरी कायनात का बना दूंगा। यानी जो बंदा अल्लाह से मोहब्बत करता है, अल्लाह के करीब आता है, अल्लाह को राज़ी कर लेता है, तो यकीनन अल्लाह दुनिया के लोगों के दिलों के अंदर उस महबूब बंदे के लिए मोहब्बत पैदा कर देता है। इसीलिए हर अल्लाह के वलियों की बारगाहों में यकीनन हर मज़हब का मानने वाला यकीनन सलामी पेश करने के लिए जाता है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज का जो वाक़या है वो इसी हवाले से है कि एक गैर मुस्लिम किस तरीके से हुज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मोहब्बत करती है, उनसे अक़ीदत रखती है, और उसी मोहब्बत की वजह से एक बहुत बड़ी करामत देखने को मिलती है। आपको बता दूं, हुज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से, उनकी करामत के हवाले से मैं आपको आज का पूरा वाक़या बताऊँगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, शेख अब्दुल कादिर जिलानी यानी अल्लाह के वली को गुज़रे हुए ज़माना गुज़र गया था। दुनियाई फ़ानी से गुज़रे हुए आपको बहुत ज़्यादा वक्त हो चुका था। आप सभी को बता दूं, सरज़मीन हिंदुस्तान के ऊपर रंजीत सिंह की हुकूमत थी और ये वाक़या उसी दौर में पेश आया। यह वाक़या है एक बदअकीदे इंसान का। वो इंसान औलिया किराम की करामत को नहीं मानता था और बहुत सारी ख़राब बातें हुज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से बोला करता था, यानी वलियों के सरदार के हवाले से बोला करता था। और उस शख्स को बहुत ही ज़्यादा घमंड भी था। अल्लाह को ये बिल्कुल पसंद नहीं कि अल्लाह के वलियों की शान में कोई गुस्ताखी करे। आप सभी को बता दूँ, उस आदमी के दिल में हुज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से कोई मोहब्बत नहीं थी, पर उसके दिल में एक गैर मुस्लिम औरत की मोहब्बत डाल दी गई। मैं आप सभी को बता दूं, शैतान उस आदमी पर ऐसा हावी हुआ कि वो उस गैर मुस्लिम औरत के इश्क में गिरफ्तार हो गया। आपको बता दूं, वो जो शख्स था वो उस औरत को हासिल करना चाहता था, और वो जो गैर मुस्लिम औरत थी वो शादीशुदा थी। आप सभी को बता दूं, एक दिन की बात है, वो हिंदू औरत अपने शौहर के साथ अपने मायके जा रही थी, यानी अपने माँ बाप के घर जा रही थी। तभी वह बदबख्त आदमी आ गया और वो आदमी चाहने लगा कैसे भी करके इस औरत के मर्द को यानी उसके हस्बैंड को कैसे भी करके अलग कर दूं और फिर उस औरत को अपने कब्ज़े में ले लूं। उस बदबख्त आदमी के ऊपर शैतान सवार था और वो उन दोनों का पीछा करने लगा। एक जगह सुनसान जगह पर यानी जंगल के बीचों बीच वो उन दोनों आदमी के सामने आ गया। वो दोनों मियाँ बीवी पैदल थे और ये शख्स घोड़े के ऊपर सवार था। उस शख्स ने झूठे मुँह हमदर्दी का इजहार पेश किया, लेकिन उस गैर मुस्लिम औरत ने मना कर दिया। फिर वो बदबख्त आदमी बोला, ऐसा करो, इस औरत को ही मेरे पीछे बैठा दो, बेचारी थक जाएगी। और उन दोनों मियाँ बीवी को उस आदमी की हरकत से महसूस होने लगा था ये कोई धोखेबाज है। उस औरत के शौहर ने यह बात बोली, तुम ज़मानत दो कि किसी किस्म की खयानत करे बगैर तुम मेरी बीवी को उसके मंजिल तक पहुंचा दोगे। वो बदबख्त आदमी कहने लगा, इस जगह मैं कौन सा आदमी लाऊं जो तुम्हें ज़मानत दे इसकी, मैं अमानत में खयानत नहीं करूँगा। वो गैर मुस्लिम औरत हुज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मोहब्बत करने वाली थी, उनसे अक़ीदत रखने वाली थी। मैं आप सभी को बता दूँ, वो औरत फ़ौरन बोल उठी,
مسلمان غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت کرتے ہیں، تم ان کی ہی ضمانت دے دو۔ وہ بدبخت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت تو نہیں کرتا تھا، لیکن اس نے یہ سوچا کہ اس عورت کو کیا معلوم میرے دل میں کیا چل رہا ہے، اور وہ بولا ٹھیک ہے میں تمہیں ان کی ضمانت دیتا ہوں۔ جیسے ہی وہ عورت اس شخص کے گھوڑے پر سوار ہوئی، اس بدبخت آدمی نے اس کے شوہر پر تلوار سے وار کیا، اور پھر اس آدمی نے اس کے شوہر کی گردن اڑا دی اور پھر گھوڑا لے کر وہاں سے چلنے لگا۔ وہ عورت غم سے نڈھال اپنے شوہر کو بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہی تھی۔ وہ بدبخت آدمی بولا اب پیچھے مڑ کر دیکھنے سے کچھ نہیں ہوگا، اب تمہارا شوہر نہیں آئے گا۔ وہ عورت بولی میں تو بڑے پیر کو دیکھ رہی ہوں، یعنی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھ رہی ہوں۔ اس بات کو سن کر وہ بدبخت آدمی زور زور سے ہنسنے لگا اور کہنے لگا بڑے پیر کو فوت ہوئے کئی سال گزر چکے ہیں، اب بھلا وہ کہاں سے آ سکتے ہیں، اور میں یہ نہیں مانتا کسی ولی میں اتنی طاقت ہے جو تمہیں یہاں آ کر بچا سکے۔ اتنا کہنا ہی تھا کہ دو بڑے نورانی بزرگ نمودار ہوئے۔ ان میں سے ایک بزرگ نے اس بدکار بدعقیدے کا سر اڑا دیا اور پھر گھوڑے کی لگام پکڑ کر اس کے شوہر کے قریب لے آئے جہاں پر وہ مرا پڑا تھا۔ ان دونوں بزرگ میں سے ایک نے کٹے ہوئے سر کو اٹھا کر اس آدمی کے سر کو دھر پر رکھا اور کہا اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا، اور اللہ کی شان دیکھیے وہ شخص زندہ ہو گیا۔ اس کے بعد وہ بزرگ وہاں سے چلے گئے اور یہ میاں بیوی اس کے ہی گھوڑے پر سوار ہو کر اپنے گھر آ گئے۔ اس بدبخت کے گھر والے جب اس شخص کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے تو ان کے گھر کے پاس سے وہ گزرے، دیکھا گھوڑا یہاں بندھا ہوا ہے۔ یہ دیکھنے کے بعد اس بدبخت کے گھر والوں نے ان دونوں میاں بیوی پر رنجیت کورٹ میں کیس درج کروا دیا کہ ہمارا آدمی نہیں مل رہا ہے اور گھوڑا ان کے پاس ہے، شاید ان لوگوں نے ہی اس کا قتل کر دیا ہے۔ رنجیت سنگھ نے ان دونوں کو اپنے پاس بلایا تو ان دونوں میاں بیوی نے پورا واقعہ سنایا۔ وہاں جو لوگ موجود تھے انہوں نے بولا ایک بزرگ یہاں رہتے ہیں، اگر وہ یہ واقعہ کو سچ بتا دیں گے تو ہم یہ بات سچ مان لیں گے۔ چنانچہ ان بزرگ کو بلایا گیا، وہ بزرگ آتے ہی پورا واقعہ سنانے لگے۔ ان کا واقعہ سن کر جتنے بھی لوگ تھے وہ سبھی کے سبھی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت میں خوشی سے جھوم اٹھے۔ رنجیت سنگھ نے مقدمہ رد کر دیا، ان دونوں میاں بیوی کو بہت سارے انعام دیے اور وہاں سے ودا کر دیا، اور آخر میں یہ دونوں میاں بیوی مسلمان ہو گئے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، آپ نے دیکھا کس طریقے سے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت اور عقیدت کی وجہ سے کس طریقے سے وہ عورت کا شوہر زندہ ہوا دوبارہ۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یقیناً اللہ کے ولی جو چاہیں وہ یقیناً کر سکتے ہیں۔ اللہ نے یقیناً ان کو وہ طاقتیں وہ قوتیں بخشی ہیں، یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے۔ اہل سنت والجماعت کا یہی عقیدہ ہے کہ جب اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں ہم جاتے ہیں، دعاؤں کے لیے ہاتھ کو اٹھاتے ہیں تو وہ یقیناً تمنائیں ہماری ضرور پوری ہوتی ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اس واقعے کا ریفرنس ہے الحقائق فی الحدائق، پیج نمبر 95۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، مجھے امید ہے آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا، اسی لیے اللہ کے ولیوں کی شان میں کبھی گستاخی مت کرنا، کیونکہ جو اللہ کے ولیوں کی شان میں گستاخی کرتا ہے اللہ یقیناً ان لوگوں سے جنگ کا کھلا اعلان کرتا ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اللہ کی ناراضگی ہے ان لوگوں کے اوپر جو اللہ کے ولیوں سے بغض رکھتے ہیں، کیونکہ اللہ کے ولی جو ہوتے ہیں وہ اللہ کی رضا کے اوپر راضی رہتے ہیں۔ اللہ کے ولی جو ہوتے ہیں وہ اللہ کے لیے کام کرتے ہیں، اسی لیے جو اللہ کے لیے کام کرتا ہو اور اگر آپ اسی سے نفرت کرتے ہیں، اسی سے بغض رکھتے ہیں، تو یقیناً اللہ کی ناراضگی بے شمار ہوتی ہے اور یقیناً آخرت میں آپ کی پکڑ ہوگی اور آپ کا ٹھکانہ جہنم بھی ہو سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے ولیوں کی شان میں بھول کر بھی گستاخی مت کرنا۔ نگاہیں ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ یعنی میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اگر آپ کے اوپر اللہ کے ولیوں کی نظر پڑ گئی تو یقیناً آپ کی زندگی سنور جائے گی، دنیا و آخرت سنور جائے گی۔ لیکن اگر اللہ کے ولی کو آپ کی کوئی بات بری لگ گئی اور یقیناً اللہ کے ولی نے دعاؤں کے لیے ہاتھ کو اٹھا لیا اور اللہ کے سامنے عرض کر دیا تو یقیناً آپ کی زندگی دنیا و آخرت سب برباد ہو جائے گی۔ اسی لیے اللہ کے ولیوں کی شان میں کبھی گستاخی نہ کرنا، یہ بہت بڑی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اگر ویڈیو کے اندر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہو تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ کرامت پسند آئی ہو تو ہمارے چینل آئی لو مدینہ کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کا نوٹیفیکیشن بس ضرور دبائیے گا تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے۔ تو بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ۔ نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ نگاہیں ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں
کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتے ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔